अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कमरान। आप देख रहे हैं मेरा चैनल 12 जमजम रिएक्शन। आज का वीडियो है बहुत मज़ेदार होने वाला है और वीडियो है दीन दुनिया चैनल से। और वीडियो का टॉपिक है एक बेगैरत इंसान ने जहन्नुम वासिल हो गया है, जिसने 2023 में कुरान पाक का बेहुरमती किया था स्वीडन में। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। आपको अपडेट करें कि स्टॉकहोम में कुरान पाक की बेहुरमती करने वाला इराकी शख्स फायरिंग से हलाक हो गया है। स्वीडन से ये खबर सामने आ रही है। Certain Western leaders equated terrorism with Islam, Islamic terrorism, radical Islam. What is radical Islam? There is only one Islam, and that is the Islam we follow of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Whatever he has said, instead of violent protest, there should be an intellectual reply to it. Whatever he has said, there should be an intellectual reply to Salman Rushdie Satni person. Intellectual reply to Taslima Nasreen Zajja. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दीन दुनिया चैनल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, फरमाने खुदाबंदी है, बेशक इस जिक्र को हमने नाजिल किया और हम ही इसकी हिफाजत करेंगे। ये मुसलमानों के लिए एक बहुत ही अच्छी खबर है कि कुरान पाक की बेहुरमती करने वाला गुस्ताख इराकी नयाद मलून सलमान मोमीना जहन्नुम वासिल हो चुका है। पहली मरतबा उसने स्वीडन के दारुल हुकूमत स्टॉकहोम्स में बेहुरमती की। यहाँ से उसने निहायत ही घटिया तरीके से शोहरत हासिल की। स्वीडन की मकामी मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इस्लाम के खिलाफ पुरतशद्दुद मुजाहरे करने वाले इस शख्स को गोली मारकर हलाक कर दिया गया। 38 साल सलमान स्टॉकहोम में एक अपार्टमेंट में मुर्दा हालत में पाया गया। 2023 में इसने मस्जिद के बाहर कुरान पाक को जलाने की कोशिश की थी, जिसके बाद वहां बेअमनी फैली थी। जिस वक्त इस मलून को गोली मारी गई, उस वक्त ये लाइव स्ट्रीमिंग कर रहा था और जैसे ही मीडिया के सामने आकर कुरान पाक की बेहुरमती किया करता, इस तरह से पूरी दुनिया के सामने इसको ऐन उसी वक्त जहन्नुम वासिल किया गया जब ये इंटरनेट पर लाइव आ रहा था। नाज़रीन, यूरोपीय ममालिक में बेहुरमती और तौहीन के बढ़ते वाकयात के बायस मुस्लिम दुनिया में जब गम और गुस्सा फैला और गैर मुस्लिम मुल्कों ने इस पर कोई एक्शन नहीं लिया, तो काफी मुल्कों से आवाजें उठी थी और सब ने ही इन मुल्कों के दोगलेपन की शदीद अल्फाज में मजम्मत की थी, जिनमें उस वक्त पाकिस्तान के वजीर आजम इमरान खान भी शामिल थे, जिन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा में इस्लामोफोबिया के खिलाफ आवाज उठाई थी। A woman can take off her clothes in countries, but she can't put on more clothes. How is this happening? Because of Islamophobia. And how did this Islamophobia start? After 9/11. And why did it start? Because certain Western leaders equated terrorism with Islam, Islamic terrorism, radical Islam. What is radical Islam? There is only one Islam, and that is the Islam we follow of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. पाकिस्तान समेत दीगर इस्लामी ममालिक की काविशों का ही नतीजा था कि स्वीडन, जहाँ पर इस्लाम की बेहुरमती की इजाजत हर किसी को है, वहाँ पर इस्लाम के खिलाफ बात करने पर पकड़ शुरू हुई और इसकी हुकूमत ने इस चीज पर पाबंदी लगाई कि कोई भी किसी भी मजहब की बेहुरमती नहीं करेगा। इसीलिए जब मलून सलमान ने इस मरतबा बेहुरमती की तो कानून पहले से तैयार था। इसे फौरी तौर पर गिरफ्त में लाया गया और इस पर मुकदमा भी चलाया जा रहा था। इसी मुकदमे की समाअत कुछ दिनों में होना थी, जिससे पहले ही किसी ने अपना फैसला सुना दिया और इसे लाइव स्ट्रीमिंग के दौरान गोलियों से छलनी किया गया। आपको बताते चलें कि स्वीडन की हुकूमत ने इसे ये कहकर एहतजाज की इजाजत दी थी कि इसे इजहार राय की आजादी हासिल है और इसी एहतजाज के दौरान वो मुसलमान हीरो भी सबको याद होगा जिसने इस नाम निहाद एहतजाज और नाम निहाद आजादी के नाम पर इस्लाम की तौहीन करने वाले मुसलमान के दांत खट्टे किए थे। मुंह चलाने वाला मलून हाथ चलाने बिल्कुल कच्चा निकला और 2-3 मुक्कों में ही ढेर हुआ, जिसके बाद बजाय इस तौहीन करने वाले को पकड़ने की पुलिस ने इसी गैरतमंद मुसलमान को गिरफ्तार किया जिसने उसे उसकी औकात याद दिलाई थी। नाज़रीन, इस मलून ने अपनी मौत से कुछ अर्सा कबल कई वीडियोस भी शेयर की थी, जिसमें उसने अपनी जान को खतरे का इजहार किया था। इसे लगता था कि ये इस्लाम की जितनी चाहे बेहुरमती करे, कोई इससे पूछ गिछ नहीं करेगा। मगर जब स्वीडन की हुकूमत ने तौहीन मजहब का कानून पास किया और इससे सिक्योरिटी वापस ली, तो ये भीगी बिल्ली की तरह छुप कर रहने लगा। इसी दौरान इसने वीडियो भी अपलोड की और इसमें कहा कि आज स्वीडिश पुलिस ने मुझसे तहफ्फुज वापस ले लिया। मैं पुलिस की मौजूदगी में एक महफूज जगह पर रहता था, मगर वो जगह भी मुझसे ले ली गई। स्वीडन ने आज मुझे मुसलमानों का आसान शिकार बना दिया। उन्होंने मुझे ये भी कहा कि मुझे तनकीद बंद कर देनी चाहिए, ये मेरी जान के लिए खतरनाक है। एक लम्हा भी मेरे लिए जानलेवा हो सकता है। هي حاولت تساومني بحريتي مقابل حمايتي
نصا أخبرتني يجب أن نتوقف عن انتقاد المسلمين، يجب أن نتوقف عن التظاهر. پھر ایک اور ویڈیو بھی اس نے ایسی ہی باتیں کی، مگر اس مرتبہ خوف اس کے چہرے سے عیاں تھا، جسے چھپانے کے لیے بھر بھر کے فلٹر لگائے گئے، اور اس میں اس شخص نے معافیاں مانگنا شروع کر دی اور اپنے خاندان کے حوالے دینے لگا۔ اس نے اس ویڈیو میں کہا کہ میں تمام مسلمانوں سے معذرت خواہ ہوں جو مجھے دھمکیاں دے رہے ہیں۔ ہمارا خاندان عراق کا معزز خاندان ہے، ہم عزت دار لوگ ہیں، مگر آج عراق کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ سلمان ہمارا بھائی نہیں ہے۔ یہ بہت ہی دکھ دینے والی بات ہے، برائے مہربانی میری جان بخش دیں۔ احنا متبرئين من سلوان مونيكا. هذا هو ما يشرفنا طبعا. نعتذر من الحكومة العراقية، من العلم العراقي، من السيد مقتدى. نعتذر من الجميع وسامحونا، واحنا متبرئين من سلوان، لأنه سلوان هو لا أخوي ولا أعرفه. أنا إذا أشوفه أدي. ناظرین، اس سب سے بات نہیں بنی اور اس کا کیس بند ہوا، نہ ہی اسے سیکیورٹی واپس ملی، تو اس نے سویڈن کی حکومت پر تنقید کرنا شروع کر دی۔ کہنے لگا امیگریشن آفس نے نظر ثانی کے لیے میری فائل دوبارہ کھولی ہے، یعنی انہوں نے میرے خلاف امتیازی سلوک کیا ہے۔ میں قانون کا خیر مقدم کرتا ہوں، مگر سوچ رہا تھا کہ کیا سویڈش امیگریشن مجرموں کی فائلیں کھولے؟ کیا ریپ کرنے والوں کی فائلیں کھلی ہیں؟ سویڈش خواتین سے زیادتی کرنے والے ہزاروں مسلمانوں کی فائلیں نہیں کھولی گئیں، مگر میری فائل کھول دی گئی۔ مگر اس سے بھی بات نہ بنی اور اس کا کیس چلتا رہا۔ اس کی موت کے بعد جب اس کیس کی سماعت ہوئی تو اسٹاک ہومز کی ذیلی عدالت نے کہا کہ جمعرات کو مومیکا کے مقدمے کا فیصلہ ملتوی کر دیا گیا کیونکہ اس کی موت ہو چکی ہے۔ عدالت کے ایک جج گوران لنڈال نے تصدیق کی کہ مرنے والا سلمان مومیکا تھا۔ مزید کوئی معلومات نہیں ہے کہ مومیکا کی موت کب اور کیسے ہوئی۔ پولیس کا کہنا ہے کہ انہیں بدھ کی رات اسٹاک ہوم کے قریب سوڈر الجے میں فائرنگ کے واقعے کے بارے میں اطلاع ملی اور انہوں نے ایک شخص کو گولیوں کے لگنے سے زخمی پایا۔ بعد میں اس کی موت ہو گئی اور قتل کی ابتدائی تحقیقات شروع کر دی گئی۔ ناظرین، یہ ملعون تو جہنم واصل ہو چکا، مگر اس علاوہ بھی کئی ایسے گستاخ ہیں جو آج تک آزاد ہیں اور کسی بھی طرح سے وہ کسی انجام کو نہیں پہنچے، اور گستاخوں کی تعداد بھی بڑھتی جا رہی ہے۔ تو کیا کوئی ایسا طریقہ ہے کہ ان گستاخیوں کو روکا جا سکے اور ایسے ملعونوں کو بھی قانون کے اندر رہتے ہوئے صاف جواب دیا جائے تاکہ آئندہ آنے والوں کو بھی عبرت ملے؟ اس سوال کے جواب ڈاکٹر ذاکر نائک نے بھی دیا۔ انہوں نے کہا کہ اگر کوئی توہین کا واقعہ ہو جائے تو ہمیں اس پر فوری طور پر ہوش نہیں کھونا چاہیے۔ ہم یہ کرتے ہیں کہ جب بھی ایسا کوئی واقعہ سامنے آتا ہے تو ہم املاک کو جلانا شروع کر دیتے ہیں، توڑ پھوڑ کرتے ہیں، اور اس سے مسلمانوں کا تاثر ایک مرتبہ پھر منفی چلا جاتا ہے، اور جو لوگ مسلمانوں کو فیور میں ہوتے ہیں وہ بھی منہ موڑ لیتے ہیں۔ اس صورتحال سے نمٹنے کے لیے ہمیں آپے سے باہر نہیں ہونا چاہیے۔ کوئی بھی توہین کرے تو لازمی بات ہے کہ مسلمان کو غصہ آئے گا، مگر اس کو غصے کو صحیح جگہ استعمال کرنا چاہیے، اور اس کے لیے میں نے کئی مرتبہ بتایا کہ ہمیں کیا اقدامات لینے چاہیے۔ ہمیں 6 حکمت عملیوں پر عمل کرنا چاہیے۔ ہم پہلے نمبر پر تو ہوش کو نہ کھوتے ہوئے احتجاج کریں جس میں کسی کے املاک کو نہ جلایا جائے۔ مثال کے طور پر اگر اسلامی تنظیمیں ہیں وہ 100 پوائنٹس جتنا کام کرتی ہیں تو سب چھوڑ کر احتجاج کریں گے۔ اس سے جو 100 پوائنٹس کا کام ہوتا ہے وہ سارا رک جاتا ہے اور دین کی دوسری سرگرمیاں بند ہو جاتی ہیں۔ And the full Muslim Ummah was angry, and it's right, we should get angry. I'm not against it. But how should we react is important. Many of action that we took, we started burning the cars, we made a protest which was violent, we started abusing, we started burning down properties, we started violence. This is all against the Quran and Sunnah. What I believe, I've given a speech only on this issue, that how should we deal with the issue when someone does blasphemy against the Prophet or against Islam. ڈاکٹر ذاکر نائک نے بتایا کہ ایک ایسی تنظیم بنانی چاہیے جو ایسے ملعونوں کو جواب دے تاکہ دوسرے مسلمان دینی فرائض بغیر کسی رکاوٹ کے انجام دے سکیں۔ پھر ہمیں عالمی عدالت انصاف میں کیس دائر کرنا چاہیے۔ مجھے معلوم ہے کہ اس عدالت سے انصاف کی امید کم ہے، مگر جب کیس دائر ہوگا تو کم سے کم انہیں وہاں بلایا تو جائے گا۔ ہمیں انٹرنیشنل وکلاء کی خدمات بھی حاصل کرنی چاہیے۔ اس کے بعد ہمیں احتجاج کی بجائے انہیں علم کے ساتھ دلائل دینے چاہیے۔ سیاسی طور پر تمام ممالک کو احتجاج میں حصہ لینا چاہیے، اور حکومتی سطح پر جس ملک میں گستاخی ہوئی اس ملک کی سفارتی سطح پر احتجاج کرنا چاہیے۔ اس کے بعد ہمیں اس ملک کی مصنوعات پر پابندی لگا دینی چاہیے۔ جیسے انہیں اربوں ڈالر کا نقصان ہوگا وہ بات کرنے کے لیے بھکاریوں کی طرح آپ کے پیچھے پیچھے بھاگتے پھریں گے۔ اس کے بعد ہمیں میڈیا کو اپنی بات پھیلانے کے لیے استعمال کرنا چاہیے۔ ہر جگہ ہم اس گستاخ کو جواب دیں تاکہ دنیا کو پتہ چلے کہ جو بھی گستاخ اسلام کے خلاف باتیں کرے ان کا کوئی سر پیر نہیں ہے۔ اس کے بعد ہمیں پرامن احتجاج کرنا چاہیے۔ ہزاروں لاکھوں لوگ اکٹھے ہو کر پرامن احتجاج کریں اور اپنی طاقت دکھائیں۔ There should be an intellectual reply to it. Strategy number 2, whatever he has said, instead of violent protest, there should be an intellectual reply to it, whatever he has said. There should be an intellectual reply to Salman Rushdie's satanic verses. Intellectual reply to Taslima Nasreen's Lajja. Intellectual reply to the Danish cartoons. Number 3, there should be a political protest.
the embassies in that country should protest. For example, if it took place in Denmark, all the Muslim countries which have embassy in Denmark, they should protest officially that we disagree with it, take action against it, whether it works or not. नाज़रीन, एक गुस्ताख तो मारा गया, मगर बाकी और भी न जाने कितने मौजूद हैं। अगर हम डॉक्टर जाकिर नाइक की तमाम हिदायत पर अमल करें तो यकीन करें ये तमाम नकात बहुत ही असर अंगेज हैं। तमाम मुआशरों में एहतजाज से ऐसे ऐसे मामलात हल हो जाते हैं जिनका आम जिंदगी में गुमान नहीं किया जा सकता। किसी मुल्क पर पाबंदी, सिफारती एहतजाज और केस दायर करने से भी बहुत से मुल्क कतराते हैं, और हमारे सामने ये मिसाल मौजूद है। एक ऐसे 3-4 साल पहले तक जिस मुल्क में तौहीन मजहब को एक हक करार दिया जाता था, आज उसी मुल्क में एक मलून पर मुकदमा चल रहा था। फैसला उसके हक में आता या खिलाफ, मगर एक संग मील तो अबूर हुआ। दुआ करते हैं कि आइंदा ऐसे मामलात में मुस्लिम उम्मत पहले से ज्यादा मुतहर्रिक हो और गुस्ताख दीन को मुंह तोड़ जवाब दिया जा सके। आज की वीडियो के बारे में आपकी राय क्या है? कमेंट सेक्शन में जरूर आगाह कीजिए। अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज। ये था वीडियो डॉक्टर जाकिर सर का। वीडियो आपको कैसा लगा? आप अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और बेल आइकन घंटा दबाना ना भूलें, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। फर्क तो पड़ेगा इसलिए कि जो 2024 में हुआ था आपके सामने है कि बाइकआउट किया गया था, और बहुत जो इजराइल को कंपनी सपोर्ट कर रही थी उस कंपनी का बाइकआउट किया गया था। तो आपके सामने नतीजा आ गया था, क्योंकि हर जगह उसको बहुत नुकसान उठाना पड़ा। इसीलिए हर मुसलमान को यूनिटी में रहना चाहिए और ये फ़िरकावारियत से अपने आप को हटाकर आज़ाद करके आज़ाद सोच रखना पड़ेगा। इसलिए कि नबी तो सबका एक ही है, हर मुसलमान का, उसमें तो कोई फ़िरकावारियत है नहीं। इसीलिए आप हर मुसलमान को ये सोच समझ कर इनकी बातों पे अमल करना चाहिए, ताकि और लोगों को अच्छी तरह से पैगाम पहुँचे कि बेहुरमती करने का नतीजा क्या होता है। बेगैरत इंसान जो बेगैरत इंसान था वो तो फी नारी जहन्नम हो गया। तो इससे सुनकर बहुत खुशी हुई। जो भी इंसान कुरान पाक का या हमारे नबी पाक का सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बेहुरमती करे, अल्लाह ताला उसको जहन्नम हासिल करे और दुनिया में भी जहन्नम का मज़ा चीखे और आखिरत में भी चखे। तो एक बेगैरत इंसान तो दुनिया से चला गया, और भी बेगैरत इंसान हैं और लड़कियां भी है बेगैरत इंसान, लड़का लड़कियां है, उसको भी अल्लाह ताला हिदायत दे दे या तो उसको भी जहन्नम में वासिल हो जाए। तो वीडियो आपको कैसा लगा बताइएगा कमेंट में, वीडियो कैसा लगा आपको। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। खुदा हाफिज, इंशाअल्लाह। अल्लाह हाफिज, बाय।